अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको SCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 9 मई 2025 है। मुल्क में पिछले 2 साल में ये तारीख शदीद सियासी अहमियत इख्तियार कर गई थी, लेकिन इस मरतबा पाक भारत कशीदगी की वजह से रिवायती जोश व जज्बे के साथ मनाई नहीं जा सकी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी की सूरत हाल इस वक्त तक क्या है, ये तो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन जब से पहलगाम वाक़या हुआ यानी 22 अप्रैल से पाकिस्तान के अंदर ये बहस छिड़ गई कि क्या तमाम जमातों को एक मेज़ पर बिठाया जाएगा, क्या इमरान खान को पैरोल पर रिहा करके या उनकी रिहाई को किसी भी तरह से मुमकिन बनाकर उनको मेज़ पर तमाम सियासी जमातों के साथ बिठाया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होगा तो बसूरत दीगर कोई भी सियासी जो इत्तफाक़े राय है वो पैदा नहीं हो सकेगा। फिर गुज़िश्ता 2 दिन से वफाकी वज़रा के ये बयानात आने लगे कि इमरान खान पैरोल पर रिहा हो सकते हैं और आज अचानक अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए, जो कि वज़ीर आला KP हैं, और वज़ीर आला KP के तौर पर उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करते हुए इमरान खान की पैरोल पर रिहाई की दरख्वास्त की है। ये तमाम मुआजरा क्या है, इससे मुतालिक मैं और वसीम मलिक FCR की इस एपिसोड में आपको अपडेट करेंगे और साथ ही हम ये बात करेंगे कि चूंकि आज 9 मई है तो 9 मई के वो सियासी कैदी जिनको फौजी अदालतों में मावराए कानून और मावराए आइन ट्राई किया गया, उनका ट्रायल करके उनको सजाएं सुनाई गई, वो अब घर पहुंचना शुरू हो गए हैं। और उनके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसमें 26वीं आईनी तरमीम के बाद बिठाए गए किरदार है, उनके शर्मनाक अमल रुकने का नाम नहीं ले रहे। क्या अपडेट्स हैं इन तीनों स्टोरीज के ऊपर, जो तफसीलात हैं मैं और वसीम मलिक FCR के इस एपिसोड में ब्रीफली आपके सामने रखेंगे। तो वसीम, ज़रा धीरज रहना है, कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा बात करनी है हमने, जो एक सहाफ़ी का काम होता है। सबसे पहले ये मेरे दिमाग में सिर्फ एक सवाल है, आई होप सो ऑडियंस की भी होगा, गो के अच्छी खबर है या बुरी। इमरान खान एक अरसे से हम देख रहे हैं कि 5 अगस्त 2023 को वो अरेस्ट हुए। आज 9 मई 2025 जल्दी से करना है तो आपका सवाल मैं समझ चुका हूं। नहीं, वन लाइनर बता देता हूं कि ये अचानक से कैसे हुआ। हाँ, ये अचानक से कैसे हुआ, जब कल अली अमीन गंडापुर को मिलने नहीं दिया, आज अचानक से वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचते पैरोल की दरख्वास्त डाल देते हैं। ये होता है प्रिसाइज जी कि अचानक से कैसे सब कुछ हो गया। देखिए, अगर इस सारी सूरत हाल को इवेलुएट करूं ना मैं, 2 वजूहात बुनियादी तौर पर मुझे नजर आती हैं। पहली वजह कि यह एक मुकम्मल आयवाश है, इससे कबल भी इंगेजमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होती रही है। कुछ वक्त के लिए मुमकिन तौर पर, मेरे पास खबर नहीं है, मैं इसको एनालाइज करने की कोशिश कर रहा हूँ। जब मैं कह रहा हूँ ना कि आयवाश है, तो मुझे रिसेंट पास्ट के कुछ इवेंट्स जो हैं वो नजर आते हैं इमरान खान के साथ इंगेजमेंट, मुज़ाकरात और दीगर मामलात के हवाले से। वहीं पर दूसरी ये है कि नहीं, कहीं इदराक हो गया है कि इमरान खान या एक बड़ी सियासी जमात और इस मुल्क की बड़ी आवाम जो उन्हें चाहने वाले हैं, उनके बगैर आप ये जंग नहीं जीत सकते। और इस वक्त नो डाउट इसमें कि हमारी जो मुसल्लह अफवाज हैं या फिर हमारी एयरफोर्स है, उन्होंने हमें अभी तक लेट डाउन नहीं होने दिया। मुतालबा अभी भी है कि उन्होंने हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर वायलेट किया है, तो बदला भी वैसा होना चाहिए। लेकिन जल्दबाजी का मुजाहरा इसलिए नहीं है कि ये जंग है, ये 2 एटॉमिक पावर्स के साथ जंग है, तो जो जिनका काम है उनको करने दीजिए और बाकायदा हिकमत अमली के साथ। एग्जैक्टली, वक्त का तयन हो, जगह का तयन हो, कब हो, कैसा हो, ये उनकी हिकमत अमली है। हमें उनके साथ खड़ा होना चाहिए, अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ, क्योंकि पाकिस्तान की बात है और उसके लिए हम सब एक हैं। तो वहीं पर उधर भी इतराक हुआ हो कि नहीं, अब इमरान खान को बाहर लाना एक गुड जेस्चर है। इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान आज बाहर आए, इमरान खान आज सिर्फ एक तकरीर कर दे, तो आप एक कौम होके आप अपने तमाम तर इख्तलाफात भुला के हिंदुस्तान को ऐसा जवाब दें कि फिर शायद हिंदुस्तान जो है वो भी मजीद वार एस्केलेट ना करे, वो भी मजीद कोई मुहिम जोई ना करे। देखिए, आप ये कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान जो है वो उनके पैगाम से भारत डर जाएगा? मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए, हिंदुस्तानी मीडिया जब हम देखते हैं ना, वहाँ कंटिन्यूअसली एक चीज डिस्कस हो रही है कि पाकिस्तान की, खुदा न खास्ता ऐसा हो, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साथ उनकी आवाम नहीं है। अब हमारे अंदरूनी इख्तलाफात और तकसीम तो है, भारत की इतनी दीदा दलेरी कैसे हो गई? हमने 27 फरवरी 2019 को जवाब दिया, और एक ऐसा जवाब दिया कि उसके बाद उनकी तोपें, उनकी बंदूकें, उनके जहाज खामोश हो गए थे। 6 साल तक नहीं उड़ा। हाँ, तो अब वो इतना दीदा दलेर हो गया है कि वो ड्रोन भी भेज देता है, वो मिसाइल्स भी मार देता है। लेकिन एक चीज तो है, इस बार भी उसने अपने जहाज दोबारा उड़ाने की हिम्मत नहीं की। उसने अपने जहाज ग्राउंड कर दिए। पहले का नुकसान ही नहीं भुगत पा रहे। उनकी एयरफोर्स अब, और ये एक दिलचस्प बात है कि जो मौजूदा जदीद दुनिया है उसमें अब आलमी इदारे लिख रहे हैं जो दिफा से मुतालिक हैं,
وہ کہتے ہیں کہ اس ڈاگ فائٹ کو یا اس BVR کو بیانڈ ویژول رینج جو ایک ہم نے انٹیکٹ کیا اور ان کے 5 طیارے مار گرائے، یہ دور جدید کی سب سے بڑی ایئر ٹو ایئر وار ہے، اور اس کو پڑھا جانا چاہیے، اس کو اینالائز کیا جانا چاہیے کہ ایک طرف جو J-10C چائنا نے بنائے، F-17 تھنڈر پاکستان اور چائنا نے مل کے بنائے، PL-15 میزائل جو کہ چائنا کی طرف سے، تو ہاں، تو اور دوسرا جو ہمارے پاس HQ-49 غالباً ایک اینٹی میزائل سسٹم ہے، تو اس سب نے جو ایک ویسٹ کا وار ٹیک تھا نا اس کو ناکام بنا دیا، جو یورپ کا سب سے اس وقت مضبوط ہتھیار سمجھا جاتا ہے۔ جی ہاں، تو ایک تو یہ چیز ہے، تو وہیں پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غالباً ادراک ہوا ہو اور اس میں سنجیدگی ہو۔ جب میں کہتا ہوں کہ اس میں سنجیدگی ہو تو اس میں 2 سے 3 چیزیں ہیں۔ الیمین گنڈا پور کا آنا، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے عدالتی محاذ پہ اس طرح کی جو درخواستیں ہیں پراکسی پیٹیشنرز کے ذریعے معمول میں دائر کی جاتی ہیں۔ الیمین گنڈا پور آئے وکیل لطیف کھوسا اور ان کے بیٹے شہباز کھوسا کی وساطت سے، اس میں ایک نیا انکشاف ہوا ہے آج کے روز کہ اسی طرح پیرول کے حوالے سے درخواست پنجاب کے جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے اس کو دی گئی، اگر دی گئی، جو کہ دی گئی ہوگی، اس پہ کاروائی نہیں ہوئی، درخواست میں کہا گیا ہے، تو نہ تو PTI نے اس کو ایکسپوز کیا، نہ ہی یہ چیز رپورٹ ہوئی، اور پنجاب گورنمنٹ کے پاس تو اتنا بڑا یہ کارڈ تھا پولیٹیکل کہ دکھاتے کہ عمران خان ہم سے رہائی مانگ رہا ہے، خاموشی کیوں؟ اور پھر یوں عدالت آ جانا اور اس کو ساتھ ملا کے خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ کو دیکھوں، اس کو ساتھ ملا کے رانا ثناء اللہ کی سٹیٹمنٹ کو دیکھوں، تو ممکن ہے کہ اس میں بھی ہو، لیکن یہ 2 سے 3 4 روز میں چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ یہ آئی واش تھا یا اس میں سنجیدہ نوعیت کی کوششیں تھیں۔ جو درخواست ہے اس میں وجوہات 2 بتائی گئی۔ ویسے وسیم، اگر درخواست کی وجوہات پہ جانے سے پہلے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آئی واش ہے یا سنجیدہ کوشش ہے، یہ پتہ ایسے بھی چل جائے گا کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو پرومپٹلی فکس کر دیا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا اب حال یہ ہو گیا کہ وہاں پہ درخواست مقرر ہو جائے سماعت کے لیے تو بھی پتہ چل جاتا ہے اگلوں کی سنجیدگی کا عالم کیا ہے۔ ایگزیکٹلی، وہ ابھی جب ہم ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، وقت ہو رہا ہے رات کو 8 بجے قریب، تو ابھی بھی میں نے چیک کیا تو ابھی تک کوئی فکس نہیں ہوئی تھی، پورا دن گزر گیا، آگے ہفتہ اتوار ہے، عموماً عدالت نہیں بیٹھتی پیر کو، یا پھر اگر ایمرجنسی ہو اور باقی ایسی صورتحال ہو تو رات کو بھی عدالتیں کھل جاتی ہیں، پہلی بات۔ اچھا، دوسری بات اب سوچنا یہ ہے کہ پیرول ہے کیا؟ اب یہ پے رول ہے یا پرول ہے، اس میں ایک مشروط یا ضمانت یا پروبیشن کے اوپر کسی سزا یافتہ جو شخص ہے اس کو ضمانت دی جاتی ہے۔ ویسے تو اس کا جو قانونی طریقہ کار ہے، اچھا کنڈکٹ ہو، باقی دیگر معاملات ہوں، ہاں، لیکن یہ ایک مختصر ٹائم سپین کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں پر معاملہ کیونکہ جنگی صورتحال اور دیگر معاملات ہیں تو یہ ایک مختصر ٹائم کے لیے ہوگا۔ عمران خان صاحب واپس جیل میں جائیں گے اپنی سزا پوری جب تک عدالتوں سے انہیں مکمل طور پر ریلیف نہیں ملتا، اگر ایسا ہوتا ہے۔ پہلی بات، ماضی قریب میں ہم دیکھیں تو ایک سیاسی مثال ہمیں ملتی ہے، ویسے تو وہ مشرف کے دور میں جاوید ہاشمی صاحب ہوں یا اس سے قبل بھی غالباً کچھ مثالیں ہیں۔ نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ کو 2000 غالباً جب محترمہ کلثوم نواز کا انتقال ہوا تھا تو پہلے 1 روز کے لیے PTI گورنمنٹ میں 1 روز کے لیے انہیں پیرول پہ چھوڑا گیا، پھر اس کو ایکسٹینڈ کر کے 5 دن کر دیا گیا تھا، تو یہ مثال موجود ہے۔ اب یہاں پر سوال دوسرا آتا ہے کہ اسی طرح جب یہ باتیں شروع ہونے لگیں تو لاہور سے کچھ لوگ یہ دعویٰ کرنے لگے کہ ڈاکٹر یاسمین صاحبہ جو ہیں اور شاہ محمود قریشی اور دیگر جو ہیں ان کو بھی پیرول پہ رہا کیا جا سکتا ہے۔ تو وہاں پر بھی جب میں نے چیک کیا تو ممکنہ طور پر آج کوئی غالباً پنجاب کا جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے اس نے 4 سے 5 پیرول کی درخواستیں منظور ضرور کی ہیں، لیکن وہ ان لوگوں کی نہیں، یا وہ PTI کے پولیٹیکل پرزنرز نہیں ہیں، اور ابھی تک ڈاکٹر یاسمین کی جانب سے یا دیگر کی جانب سے تو کوئی غالباً درخواست بھی نہیں دی گئی۔ تو ابھی تک یہ اطلاعات یہ ہیں کہ ممکنہ طور پہ ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن اگر کہیں یہ سوچا جا رہا ہے تو اس کو استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ 2 بنیادی چیزیں ہیں۔ آج جو درخواست دائر کیا الیمین گنڈا پور نے، بیسیکلی اس کے چیدہ کچھ نکات اگر ہم بتا لیں اور پھر ہم آگے چلیں تو زیادہ بہتر ہے۔ دیکھیے، اس میں ایک تو بتایا گیا ہے 2 سے 3 وجوہات بتائی گئی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں اڈیالہ جیل میں ہیں، وہاں پر ان کی سیکیورٹی اور ان کی زندگی کو خطرہ ہے، ڈرونز آ رہے ہیں اور دیگر معاملات ہیں، صحت کا مسئلہ ان کی صحت کا بھی وہ کہا گیا کہ صحت تو درست ہے لیکن اتنا لمبا وہ قید نہیں برداشت کر سکتے، ایک ایج بھی تو ہے۔ ہاں، دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جہاں ایک طرف ان کی زندگی کو خطرہ ہے، خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ہوتا ہے، دوسرا انہوں نے کہا کہ اس سے جو یکجہتی ہے اس کو فروغ ملے گا اور موجودہ جنگی حالات کی تناظر میں یہ ہر صورت ہونا چاہیے۔ تو 2 بنیادی طور پر ویسے یہ وجوہات ہیں۔ اس میں بین الاقوامی قوانین جو ہیں
جس میں UDHR اور ICCPR سیاسی قیدیوں کی رہائی اس کا بھی حوالہ دیا گیا ہے. کچھ عدالتی نظائر ہیں بین الاقوامی ان کا بھی, اور 1926 کے گڈ کنڈکٹ ایکٹ جو کہ صوبائی حکومت کو یہ اختیار دیتا ہے کہ اچھے رویے والے قیدیوں کو عوامی مفاد میں رہا کریں. ویسے ریاست کے لیے عمران خان کا رویہ قطعاً اچھا نہیں ہے. ریاست کے لیے عمران خان کا رویہ اچھا ہوتا تو ان کے بیانات پر, کیونکہ وہ نیم اینڈ شیم بھی کر دیتے ہیں, وہ جس قدر سخت موقف آج تک اپنائے ہوئے ہیں, تو پابندی نہ لگائی جاتی. بہرحال آرٹیکل 10A کا حوالہ دیا گیا ہے, آرٹیکل 4 کا حوالہ دیا گیا ہے, 25 کا حوالہ دیا گیا ہے, اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ ارجنٹ نوعیت کی درخواست ہے, اس کو فوری سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. اگین قومی و ہنگامی حالت جو ہے اس کو بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو مودی کی ہندوستان سرکار کی جانب سے جارحیت کا سامنا ہے, جس سے قومی سلامتی کا خطرہ لاحق ہے. نیز ڈرون حملوں نے عمران خان کی زندگی کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے, کیونکہ وہ مودی حکومت کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں اور انہیں ہندوستان کا سب سے بڑا دشمن سمجھا جاتا ہے. ان کی رہائی قومی یکجہتی اور عالمی سطح پر پاکستان کے موقف کو مضبوط کرنے کے لیے ضروری ہے. شروع میں ان کے کچھ مقدمات بتائے گئے ہیں کہ جی ان کے خلاف 9 مئی سے متعلق کچھ مقدمات ہیں, باقی میں وہ رہا ہو چکے ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے کہا گیا کہ وہ ان کو سزا غلط سنائی گئی تھی, وہ ناانصافی تھی. وہ بھی بہت جلد وہ کہتے ہیں کہ القادر ٹرسٹ کیس میں جو کالعدم ہونے کے قوی امکانات اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہے. جب یہ پڑھ رہے ہوں گے جیسے سرفراز ڈوگر کے کبھی امکانات اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہیں, تو غالباً وہ بے ساختہ ہنسے ضرور ہوں گے. تو بہرحال یہ ہم ہنس رہے ہیں ہمارے موجودہ نظام کے اوپر. اچھا, دوسرا جو معاملہ آج آپ بتا رہی تھیں کہ 9 مئی اور آج جوش و خروش سے منایا نہیں جا سکا. خیر بہرحال ہم اس کو اس موقع پر ڈسکس نہیں کرتے, جنگی حالات ہیں. ڈسکس مجھے یہ کرنا ہے کہ آپ نے انٹرو میں بتایا کہ جو فوجی عدالتوں سے سزا پانے والے تھے وہ گھر پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. یہ کیا کہانی ہے؟ کہانی یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس بینچ نے, جس نے 7 مئی کو ایک شرمناک فیصلہ سنایا اور کہا کہ سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل درست ہوا اور مستقبل میں ہو سکتا ہے, ایک مرتبہ پھر بھی بتا دیں. جسٹس امین الدین خان, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس شاہد بلال حسن, جو کہ آئینی بینچ میں شامل 5 ہیرے ہیں, انہوں نے یہ قرار دیا کہ سویلینز کا فوجی عدالتوں میں 9 مئی کے تناظر میں ہونے والا, تاکہ یہ خبر دب جائے. یا کچھ لوگ سپریم کورٹ آئے انہوں نے کہا کہ سنا دو آج فیصلہ. یہ بھی بالکل ممکن ہے, پورے ٹرائل کے اندر ہی وہ لوگ موجود تھے. بہرحال اس کے بعد اس سے پہلے یعنی فیصلہ تو اب سنایا گیا, اس سے قبل سپریم کورٹ نے یہ اجازت دی تھی کہ جو سویلین 9 مئی 2023 سے زیر حراست ہیں اور ملٹری تحویل میں جا چکے تھے, ان کے ٹرائل ہوئے, اب ان کو سزائیں سنا دیں. سزائیں سنا دی گئی. کچھ سزائیں وسیم 2-2 سال کی تھی, غالباً 5 لوگوں کی سزائیں 2-2 سال کی تھی, جن میں ایک میاں عباد فاروق ہے جو کہ الیکشن میں جو ہے وہ کنٹیسٹنٹ بھی تھے, اس دفعہ امیدوار بھی تھے, غالباً جیتے بھی ہوں گے, لیکن ان کو جتایا تو خیر نہیں جا سکتا تھا. وہ آج گھر پہنچے ہیں, اور میاں عباد فاروق وہ ہیں جن کے اپنے بیٹے نے, اپنے والد کے پیچھے بیمار بیٹے نے جان بھی دی, اور آج انہوں نے اپنے بیٹے کے حوالے سے بھی کچھ ظاہری باتیں کہ جب وہ باہر آئے تو اظہار کیا. اس کے علاوہ جو باقی دیگر 4 ہیں جن کے آئندہ آنے والے دنوں میں ان کی رہائی ممکن ہے, ان میں میاں اکرم عثمان ہیں, حیدر مجید ہیں جو کہ وکیل ہیں حسان نیازی کے ساتھ, ان کو پکڑا گیا تھا اور حیدر مجید کو بھی 2 سال کی سزا سنائی گئی تھی. ان کے علاوہ ایک گروپ کیپٹن وقاص احمد ہے اور عزت خان, یہ 5 افراد ہیں جن کو فوجی عدالتوں سے 2-2 سال کی سزائیں سنائی گئی تھی. کلیئرٹی یہ ہونی چاہیے کہ آج کچھ لوگ اس کو مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں. یہ لوگ فوجی عدالتوں سے سزا جو سنائی گئی تھی وہ مکمل کر کے رہا ہو رہے ہیں. یہ کسی ڈیل یا کسی دوسرے نتیجے میں کوئی اسٹیٹمنٹ دے کر یا کوئی آرمی چیف نے ان کی اپیل منظور کر دی ہو, ایسا ہرگز نہیں ہے. اصول یہ ہے کہ جب آپ کو سزا ہو جاتی ہے تو جس دن سے آپ گرفتار ہوتے ہیں, وہ جو ٹرائل کے دورانیہ بھی ہوتا ہے غالباً وہ بھی کاؤنٹ کیا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے آج 2 سال کی سزا مکمل ہونے جس دن سے کسی ملزم کو گرفتار کیا جاتا ہے, یہ آپ کے لیے بھی ہے, کبھی کوئی خدا نخواستہ گرفتار ہو جائے, جس دن سے گرفتاری ڈالی جاتی ہے اس دن سے سزا کے ساتھ ملا کے اس کو گنا جاتا ہے. بہرحال تیسرا مدعا یہ ہے کہ آج دیکھیے کتنی بدقسمتی ہے, دشمن دروازے پہ کھڑا ہے. دروازے پہ کیا کھڑا ہے, اندر پتھر پھینک رہا ہے. 2 عالمی قوتیں ہیں, ایٹمی قوتیں ہیں, وہ جنگ کے دہانے پر ہیں. آئینی بینچ اور 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشریز, ان کی الگ سے دنیا ہے, ان کی آگ لگی ہوئی ہے نا بستی میں, وہ اپنی شاید وہ اگر ہم ہمت کریں تو انہیں عدالت کا خدشہ نہ ہو تو وہ ایک شرمناک کارنامے ہیں. آپ نے جس دن جنگ چھڑی فوجی عدالتوں کا فیصلہ سنا دیا, ادھر ملک جنگی دہانے پہ ہے, اور آپ کیا کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی درخواستیں جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے خارج کی ریویو کی مخصوص نشستوں کی, جو کہ براہ راست جڑا ہے 27ویں آئینی ترمیم سے, تو آپ نے ان کا فیصلہ IT ڈپارٹمنٹ کو کہہ کے اپلوڈ نہیں ہونے دیا.
वैसे माजरत के साथ 5 साल से सुप्रीम कोर्ट कवर करी हूँ, IT डिपार्टमेंट जो है ना सुप्रीम कोर्ट वो सबसे ज्यादा बलि का बकरा बनता है, वो सबसे ज्यादा बलि का बकरा बनता है। उन बेचारों की हालत बुरी हुई होती है, उनको इधर से अहकामात उधर से अहकामात, जाहिर है उनका काम है, उनके पास एक ऑर्डर आता है, उन्होंने सीधा सीधा अपलोड करना है, उनके कोई स्टेक्स बीच में नहीं रखे हुए, उनको वो अहकामात मार देते हैं। देखिए जब वो रोक दिए जाए तो फिर वो उनकी नौकरी वो चीफ जस्टिस के हाथ में है ना। Exactly. वो एटलीस्ट चले उनके पास आजकल जुडिशियल पावर्स हो ना हो, एडमिनिस्ट्रेटिव तो है ना वो, लेकिन अभी तक उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग जो कि वो ओले और याला बारिश हुई थी ना, जख्मी कह रहा था, वो जो छलनी हुई थी वो अभी उन्होंने दुरुस्त नहीं कराई। बहरहाल ये बहुत बड़ा उनका एक, मैं कहूँगा उस दिन मिले भी थे, आप कह देते नेग्लिजेंस है, लेकिन वो बातें कुछ इस तरह से थी कि मेरी कोशिश थी मैं कहूँ, लेकिन वो गैर संजीदा सा हो जाता। लेकिन अभी भी मैं इस मामले में इस प्लेटफॉर्म से, लेकिन अब इस सारे मामले में ना देखिए एक और चीज़ है कि जस्टिस आयशा मलिक ने खत लिखा, मुद्दा या कसूर उनका क्या था? एक तो नवाज शरीफ की दरखास्तें थी, वो इस मुल्क के 3 मरतबा के मुंतखब वज़ीर आज़म की, वो खुद सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा उन्होंने खटखटाया था, काजी फायजी साहब उल्टे हो गए थे, लेकिन वो इंसाफ नहीं दे पाए। उनकी पूरी कोशिश थी कि मैं अपने 12 जुलाई के फैसले के 3 दिन बाद ही उन्होंने, हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने दरम बरम कर दिया था, इंसाफ देना चाहते थे, नहीं दे सके। अब जस्टिस अमीनुद्दीन खान उनको इंसाफ इसलिए देना चाहते हैं, नवाज शरीफ साहब को इंसाफ देना है ना। इस वक्त तो इस मुल्क में सिर्फ नवाज शरीफ साहब को इंसाफ दिया जा रहा है। गुज़श्ता जब से वो कबूतर उन्होंने उड़ाए, वो 27 अक्टूबर को उम्मीद पाकिस्तान एक जहाज़ लैंड हुआ, वो थंब इम्प्रेशन वाली जो मशीन है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे गई, तो इंसाफ उन्हें आज भी ज़रूरी है। तो ब्रेकिंग न्यूज़ बहरहाल आज ये भी है कि वो इस्लामाबाद आए थे हवा लगवाने, वो इजलास में शरीक होने, तो आज वो वापस लाहौर रवाना हो चुके हैं। किस कैपेसिटी में नोबडी नोज़, वसीम आगे बढ़ते हैं, पहुंच चुके होंगे। एक बात कर रहा हूँ, ये मखसूस नशिस्तों का जो केस है, आप जो रुदात सुनाने जा रही हैं, बराह रास्त जुड़ा है 27वीं तरमीम से। मैं रुदात नहीं, मैं फैक्ट्स बताने जा रही हूँ, फैक्ट्स, और हम वो रुदात की तरह ही सुनाते हैं ना आजकल। तो 27वीं आईनी तरमीम में जस्टिस अमीनुद्दीन खान का स्टेक इसलिए जुड़ा है कि जजेस की उम्र जो है रिटायरमेंट की वो 68 साल करनी है, और वो दिसंबर में रिटायर हो जाएंगे। हाँ जी, वो 3 साल उनकी 3 साल उम्र बढ़ जाएगी, और मुमकिन है कि एक अलग से आईनी अदालत भी हो, क्योंकि उन्हें ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि चीफ जस्टिस कोई और हैं और अदालती आईनी सिपा सलार वो हैं। तो इसका मतलब है कि उनके जो पिछले रूहानी पेशवा थे वो वापस आने वाले हैं, मुमकिन है कि इन्हें लगा दिया जाए। बहरहाल हसीम, आज के दिन में हुआ ये कि जस्टिस आयशा मलिक ने चीफ जस्टिस याह्या खान को खत लिखा और कहा कि उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ 3:15 बजे एक ऑर्डर लिखा। उस ऑर्डर के जो कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक उनका और जस्टिस अकील अब्बासी का इख्तलाफी नोट था, बेंच से अलग होने का नोट। वो ये कहती हैं कि जब उन्होंने ये नोट लिखा और IT डिपार्टमेंट को भिजवाया, तो IT डिपार्टमेंट ने उसको सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड करने से माजूरी जाहिर की और कहा कि उनको अहकामात हैं कि इस ऑर्डर को अपलोड नहीं करना। जस्टिस आयशा मलिक ने ये लेटर ना सिर्फ चीफ जस्टिस याह्या खान को भिजवाया है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस को भिजवाया ताकि उनको पता चले कि क्या हो रहा है। और उसके साथ उन्होंने फौरी तौर पर यह कहा है कि इस ऑर्डर को पब्लिक किया जाए, क्योंकि जब भी कोई ऑर्डर आता है तो वो पब्लिक की जो है वो प्रॉपर्टी बन जाता है। एक मरतबा जज के चैम्बर से ऑर्डर रिलीज हो गया, देन आप उसको रास्ते में कहीं रोक नहीं सकते, वो पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, पब्लिक उसको देख सकती है, उसको पढ़ सकती है, उस पर गुफ्तगू कर सकती है। और फिर उन्होंने अपने इस खत के साथ अपना वो 6 सफ़ात पर मुश्तमिल नोट भी जारी कर दिया वसीम, जिसके अंदर उन्होंने सिर्फ सीधा सीधा सी बातें, उन्होंने कहा कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नजरसानी के जब फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ तो आ नहीं सकती थी। PTI को फरीक ना बनाने का मुद्दा उठाया इलेक्शन कमीशन ने, नवाज शरीफ ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जबकि सुप्रीम कोर्ट का जो 24 सितंबर 2024 का तफसीली फैसला था वो इन तमाम तरह एतराज़ात को ऑलरेडी एड्रेस कर चुका है। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो निज़ाम बनाने की कोशिश की गई है उसके अंदर जो अक्सरियत है वो मौजूदा हुकूमत के पास है, और जिन जजेस ने मखसूस नशिस्तों का फैसला सुनाया था, ऑथर जज जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस इरफान सादत भी अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन उनको आईनी बेंच में शामिल नहीं किया गया क्योंकि वहां पर हुकूमत की मेजॉरिटी है, उसी हुकूमत की जो नजरसानी दरख्वास्तें दायर करने इलेक्शन कमीशन के साथ यहाँ पर आई हुई है। इस तरह इन जजेस ने यह साबित भी किया कि उनको बेंच के ऊपर एतराज़ है जो इस वक्त बनाया गया है। और आखिर में वसीम, उन्होंने ये जहाँ कहा कि बेंच जब उसकी तश्कील ही मुतनाज़े है तो उसका फैसला भी मुतनाज़े होगा, उन्होंने एक जुमला लिखा, उन्होंने कहा कि हम जस्टिस अमीनुद्दीन खान की इस बात से अग्री नहीं करते कि उन्होंने कहा कि ये जो 2 जज साहिबान का इख्तलाफी नोट है इसको मेजॉरिटी के फैसले के साथ शामिल किया जाएगा। गोया जजेस ने यह बताने की कोशिश की है कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नजरसानी का 13 रुकनी बेंच
टूट चुका है और अब वो 11 रुकनी जो बेंच है वो 13 जजेस के फैसले के खिलाफ बैठकर क्या फैसला जस्टिस देगा। बाबर सत्तार, जस्टिस समन, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार इजाज इसहाक रोज़ बताते हैं, लेकिन जस्टिस सरफराज डोगर जो हैं वो उनके यहाँ मामूल है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट में भी अब मामूल बन चुका है। आइनी, कानूनी, अदालती नज़ायर की, रूल्स की खिलाफ वर्जियाँ करना ये हमारे यहाँ न्यू नॉर्मल है, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम आई थी और 27वीं आइनी तरमीम आनी है। तो बहरहाल ये तमाम तफसीलात थी। इस हवाले से जो भी मज़ीद तफसीलात होंगी आपको आगाह करेंगे। तब तक के लिए हमें दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान। अपने फ़ीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।